बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्हाबे कहफ एक गुमराह और जालिम कौम से चंद हक परस्त नौजवानों का किनारा कशी कर लेने का एक ऐसा वाक़या जिन्होंने अल्लाह की रहमत पर भरोसा किया और एक पहाड़ के गार में जा छुपे। कई बरसों तक ये इसमें पोशीदा रहे, आबादी से इनका कोई ताल्लुक न रहा, जिंदगी की कोई सदा इनके कानों तक ना पहुंची और फिर वो उठाए गए, यानी जाहिर हुए। और ये सारा मामला इसलिए हुआ कि लोगों पर क़यामत की हकीकत वाज़िया हो जाए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में कुछ अरब एक यहूदी आलिम के पास गए और इनसे कहा कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐसा क्या सवाल किया जाए कि नबी होने की हकीकत वाज़िया हो जाए। इसके जवाब में यहूदी आलिम ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 3 सवाल पूछने का कहा, जिसमें से एक सवाल ये था कि अस्हाबे कहफ कौन थे। लिहाजा अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान करीम की सूरत कहफ के जरिए इसका जवाब वजाहत के साथ बयान फरमाया, जिसके मुताबिक ये हजरत ईसा का दौर था जब अल्लाह पाक फलस्तीन के इलाके में लोगों को इस्लाम की तबलीग के लिए उनको भेजा गया। ये इलाका उस वक्त रोमन एम्पायर में शुमार होता था और ये बुत परस्त लोग थे। जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने यहाँ तबलीग शुरू की तो रोमी लोग आपके मुखालिफ हो गए और आपको गिरफ्तार करके सूली पर लटकाना चाहा, मगर अल्लाह पाक के हुक्म से आपको जिंदा आसमान पर उठा लिया गया। इस वाक़या के कुछ अरसे बाद यहूदी लोगों ने रोमन हुकूमत के खिलाफ बगावत कर दी। लिहाजा इसके रद्द अमल में गुस्सा होकर टाइटस नामी रोमी बादशाह ने यरूशलेम और फलस्तीन पर हमला करके इसे मुकम्मल तबाह कर दिया, यहाँ तक के बैतुल मुकद्दस को भी मुकम्मल तबाह कर दिया। इस दौरान 1.5 लाख यहूदियों को कत्ल किया गया। जो बचे कुछ यहूदी रह गए थे वो जान बचाकर फलस्तीन से चले गए। यो सिर्फ ईसाई लोग जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले थे वही फलस्तीन में मौजूद रहे। लिहाजा उसने ईसाई लोगों पर जुल्म सितम करना शुरू कर दिए, यहाँ तक कि उसने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वालों को एक दिन अपने दरबार में बुला लिया और इनसे कहा, मैं तुम्हें चंद रोज की मोहलत देता हूँ कि तुम अपने दीन ईसाईयत से बाज आ जाओ, वरना मैं तुम्हें कत्ल करवा दूंगा। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पैरोकार दरअसल में अस्हाबे कहफ थे, जिनका जिक्र कुरान करीम की सूरत में वजाहत के साथ मौजूद है। इन नौजवानों ने जब ये धमकी सुनी तो शदीद परेशान हो गए, क्योंकि वो इस बादशाह से लड़ने की हिम्मत नहीं रखते थे और ना ही इस शहर में रहकर ईसाई तालीमात जारी रख सकते थे। लिहाजा उन्होंने शहर छोड़ने का फैसला किया और अल्लाह ताला पर भरोसा करके शहर से निकल गए, ये सोचते हुए कि अल्लाह ताला ही अब हमारे लिए कोई बंदोबस्त करेगा। यहाँ तक कि वो एक पहाड़ के गार में जाके छुप गए और वही इस गार में सो गए। सोते सोते इन पर 300 साल का अरसा गुजर गया, यानी 300 साल तक ये लोग इस गार में सोते रहे। दकियानूस ने जब इन लोगों को तलाश करवाया तो इसे मालूम हुआ ये लोग इस गार के अंदर मौजूद हैं, जिस पर उसने हुक्म दिया कि गार को एक संगीन दीवार लगाकर बंद कर दिया जाए ताकि ये लोग इसी गार में मर जाएं और कभी बाहर ना आ सके। उसने जिस शख्स के जिम्मे ये काम लगाया वो बहुत नेक और ईमानदार आदमी था। उसने अस्हाबे कहफ के नाम, उनकी तादाद और पूरा वाक़या एक तख्ती पर गुंदा करवा कर एक लोहे के संदूक में रखकर दीवार की बुनियादों में रख दिया और इसी तरह की एक और तख्ती शाही खजाने में भी रखवा दी। 300 साल के अरसे के दौरान दकियानूस बादशाह मर गया, कई हुकूमतें आईं और कई गईं। 446 ईस्वी में बदरूस नामी ईसाई बादशाह की हुकूमत आई, जो कि नेक दिल आदमी था। उसने 68 साल तक अदलो इंसाफ के साथ हुकूमत की और इसके दौर में मजहबी फिरका पसंदी जब अरूज पर पहुंच चुकी थी और लोगों में मरने के बाद दोबारा जिंदा किए जाने और क़यामत का यकीन खत्म होता जा रहा था, तो बदरूस बादशाह अपनी कौम का ये हाल देखकर बहुत रंजीदा हुआ और एक दिन कमरे की तन्हाई में जाकर बंद हो गया और अल्लाह ताला की बारगाह में बेकरारी के साथ दुआ करता रहा कि या अल्लाह कोई निशानी जाहिर फरमा कि मेरी कौम का ईमान ताज़ा हो जाए, इनको एक खुदा के मौजूद होने का और मरने के बाद दोबारा जिंदा होने का यकीन हो जाए। अल्लाह पाक ने उसकी ये दुआ कबूल फरमाई और एक रोज एक चरवाहा अपनी बकरियों को ठहराने इस गार के पास पहुंचा। ये वही गार थी जिसमें अस्हाबे कहफ मौजूद थे और सो रहे थे। इस चरवाहे ने चंद लोगों के साथ मिलकर इस दीवार को गिरा दिया और दीवार के गिरते ही लोगों पर ऐसा खौफ और हिब्बत तारी हुई कि लोग वहां से भाग खड़े हुए। यूं अल्लाह पाक के हुक्म से अस्हाबे कहफ अपनी नींद से बेदार हुए और एक दूसरे से हाल अहवाल पूछने लगे। जब इन्हें भूख लगी तो अपने एक साथी जिसका नाम यम लिखा था इसे कहा कि तुम बाजार जाकर खामोशी से खाना ले आओ और ये भी मालूम करना कि दकियानूस हमारे लिए
لیے کیا ارادہ رکھتا ہے۔ جب یملیخا غار سے نکل کر بازار پہنچے تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ ہر طرف اسلام کا چرچا ہے، حتیٰ کہ لوگ اعلانیہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا کلمہ پڑھ رہے تھے اور ان کی تعلیمات پر عمل کر رہے تھے۔ جب یملیخا ایک دکان پر کھانا لینے پہنچے اور کھانے کی قیمت کے بدلے دقیانوسی دور کا سکہ دکاندار کو دیا جو کہ 300 سال پہلے کا تھا اور اب بند ہو چکا تھا، یہاں تک کہ اسے پہچاننے والا بھی کوئی باقی نہیں رہا تھا، تو دکاندار کو شک ہوا کہ شاید کوئی پرانا خزانہ مل گیا ہے، لہٰذا اس نے یملیخا کو سپاہیوں کے سپرد کروا دیا تاکہ وہ اس سے خزانے کے راز کے بارے میں پوچھ گچھ کریں۔ سپاہیوں نے یملیخا سے خزانے کے بارے میں سوال کیا تو جواب میں یملیخا نے بتایا کہ اس کے پاس کوئی خزانہ نہیں ہے، یہ ہمارا ہی روپیہ ہے۔ سپاہیوں نے کہا ہم کیسے مان لیں کیونکہ یہ سکہ تو 300 سال پرانا ہے، جبکہ تم لوگ ابھی جوان ہو، آخر یہ معاملہ کیا ہے؟ یملیخا نے پوچھا کہ تم لوگ یہ بتاؤ دقیانوس بادشاہ کا کیا حال ہے؟ سپاہیوں نے سنا تو جواب دیا کہ آج اس نام کا کوئی بادشاہ زمین پر موجود نہیں ہے، مگر ہاں سینکڑوں سال پہلے اس نام کا بے ایمان بادشاہ گزرا تھا اور وہ بت پرست تھا۔ یہ جواب سن کر یملیخا حیران اور پریشان ہو کر رہ گئے اور بتایا کہ کل ہی تو ہم اس کے شہر سے جان بچا کر بھاگے تھے، میں اور میرے ساتھی قریب کے ایک غار میں چھپ گئے تھے اور میرے باقی ساتھی بھی اس وقت اس غار میں موجود ہیں، تم لوگ میرے ساتھ چل کر خود ہی ان کو کیوں نہیں دیکھ لیتے؟ سپاہی اور شہر کے لوگ جب کثیر تعداد میں اس غار کے پاس پہنچے تو اصحاب کہف یملیخا کے انتظار میں موجود تھے۔ لوگوں کے شور و غل کی آواز سن کر اصحاب کہف سمجھے کہ دقیانوس کی فوج ہمارا تعاقب کر کے غار تک آن پہنچی ہے، لہٰذا وہ اللہ تعالیٰ کے ذکر و پکار اور حمد و ثنا میں مشغول ہو گئے۔ سپاہیوں نے غار کی دیوار سے تانبے کا صندوق برآمد کر لیا اور اس کے اندر سے تختی کو نکال کر پڑھا تو اصحاب کہف کے نام اور یہ لکھا ہوا تھا کہ یہ مومنوں کی جماعت ہے اور اپنے دین کی حفاظت کے لیے دقیانوس بادشاہ کے خوف سے اس غار میں پناہ گزین ہوئی ہے اور دقیانوس نے اس غار کو بند کروایا ہے، لہٰذا جب کبھی یہ دیوار کھلے تو لوگ اصحاب کہف کا حال یہاں سے معلوم کر لیں۔ سپاہی یہ سن کر حیران پریشان رہ کے جب کچھ سمجھ نہ آیا تو بادشاہ بدروس کو اس کی اطلاع دی۔ بادشاہ نے جب یہ خبر سنی تو فوراً اپنے امراء اور عمائدین کے ساتھ اس غار پر پہنچ گیا۔ اصحاب کہف نے بادشاہ سے تمام واقعہ بیان کیا۔ بدروس نے سجدہ گزار ہو کر اللہ کا شکر ادا کیا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی دعا قبول فرمائی اور اپنی ایسی نشانی ظاہر فرمائی کہ انسان موت کے بعد زندہ ہونے کا یقین ضرور کرے گا۔ اصحاب کہف نے فرمایا اللہ تعالیٰ تمہاری بادشاہی میں برکت دے، سلام کیا اور دوبارہ سے غار کے اندر چلے گئے، دوبارہ وہیں جا کر سو گئے جہاں سے بیدار ہوئے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے نیند کی حالت میں ہی اصحاب کہف کو موت دے دی۔ بادشاہ بدروس نے صندوق بنوا کر اصحاب کہف کی لاشوں کو اس میں رکھوا دیا اور غار کے منہ پر مسجد بھی بنوا دی، سالانہ ایک دن ان کی قبروں کی زیارت کے لیے مقرر کر دیا۔ حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں اصحاب کہف کی تعداد 7 ہے اور 8واں ان کا کتا تھا، جبکہ ان کے ناموں میں بھی کافی اختلافات موجود ہیں۔ یہاں سوچنے کی بات یہ ہے کہ ایسا کیسے ممکن ہوا؟ اصحاب کہف پر وقت اثر انداز کیوں نہیں ہوا اور نہ ہی ان کے جسمانی خد و خال میں کوئی تبدیلی واقع ہوئی، جبکہ ان کے آس پاس 300 سال کا وقت گزر گیا؟ سائنسی طور پر اس کی وضاحت کریں تو ایسا تب ممکن ہو سکتا ہے جب تھیوری آف ریلیٹیوٹی کے مطابق اس غار میں جہاں اصحاب کہف لیٹے ہوئے تھے اس جگہ کا گریویٹیشنل فیلڈ غار کے موجود جگہ سے بالکل کم ہو گیا ہو، لہٰذا ان کے لیے وقت رک گیا ہوگا اور ان کے آس پاس کا تمام وقت چلتا رہا۔ ایک ہی فریم آف ریفرنس کے بظاہر ایسا ہونا ناممکن نظر آتا ہے، لیکن جہاں انسانی عقل محدود ہو جاتی ہے وہاں تمام جہانوں کے پالنے والے رب کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کے لیے سب کچھ کن فیکون کی دوری پر ہے۔ ملتے ہیں اپنی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔